हाँ बताइए क्या बात है। वो गैर मुस्लिम वाला पूछ रहा था ना मैं, हाँ कि भाई इंतकाल हो तो हम लोग जाना सही कि नहीं जाना चाहिए उनके साथ। नहीं, उनके तो ना दुआए मगफिरत है, ना उनका कोई अंतिम संस्कार, ना कोई उनका मजहबी रसूमात, किसी भी हाँ। तरह जाना जायज नहीं है। हाँ, उनके घर में जा सकते हैं, घर में जाके उनके बीवी बच्चों से, उनके रिश्तेदारों से ताज़ियत उस वक्त कर सकते हैं जब वो हमारे इस्लाम की तरफ माइल हो, ऐसा है कि जी उनके जी। रिश्तेदार भी इस्लाम कबूल करने के करीब हो, और इस्लाम को फैलाने की नीयत से, इस्लाम की तालीमात उन तक पहुंचाने की नीयत से उनसे दोस्ती ताल्लुकात रखना पड़ता है। तो इस लिहाज से उनके घर तक जा सकते हैं। बाकी अंतिम संस्कार के उनके मजहबी रसूमात में शिरकत करने के लिए हरगिज नहीं जा सकते, जायज नहीं है। जी जी, वही पूछ रहा था। जो नॉर्मल काफिर है उनके ताजियत के लिए, हमदर्दी के लिए उनके घर जा सकते हैं, लेकिन बदअकीदा मुनाफिक वहाबी, अहले हदीस, शिया, इन जी तमाम बातिल फिरका, इनके ताजियत के लिए भी जाना हराम है। इनके कोई हमदर्दी, इनके साथ कोई हमदर्दी नहीं, क्योंकि ये इस्लाम के गद्दार है, इस्लाम को बदनाम करने वाले हैं। जी जी। जी। अब लोग कहते हैं ना, जब हम कोई किसी को काफिर कहते हैं और काफिर को हम सलाम नहीं करते वहाबियों को, तो लोग कहते हैं देखो अल्लाह के नबी तो काफिरों को भी काफिरों की दावत कबूल किए थे, जी जी। काफिर के घर में भी, अल्लाह के यहूदी के घर में भी दावत खाए थे, और जी तुम मुसलमान को सलाम नहीं करते। तो जी। एक तो नॉर्मल काफिर, पैदाइशी काफिर, उसका मसला उतना सख्त नहीं है जितना मुर्तद का मसला सख्त है। जी जी। कोई भी काफिर वाजिबुल कत्ल नहीं है। हाँ, हम्म। काफिर के साथ अच्छा बर्ताव करने का भी हुक्म है, पड़ोसी के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म है, और बद मजहब के साथ अच्छा बर्ताव करना भी हराम है, बद जी मजहब की हमदर्दी करना भी हराम है। जी। तो जी काफिर का यहाँ कंपेयर नहीं किया जा सकता। काफिर वो पैदाइशी उसका उसकी बदनसीबी है कि काफिर के घर में पैदा हुआ, वो हम्म। खुश नसीब हो नहीं है। बहरहाल उसकी भी नसीब अच्छा हो, हम उसके लिए अच्छा बर्ताव करके उसके लिए हम कोशिश कर सकते हैं, उसको ईमान पे दाखिल करने के लिए उसके साथ ताल्लुकत रख सकते हैं। लेकिन जी जो बद मजहब है वो जी। जी इस्लाम में आकर बाहर निकल गया, जी। दोबारा आने का चांस उसका कम है। और ये ऐसा नस्ल है वहाबी देवबंदी कि इनके बारे में हदीस पाक में है कि एक बार ये निकल जाएगा वापस नहीं आएगा, फला यऊदूना। इसलिए जो मालूम होकर जानबूझकर बदअकीदा गुमराह वहाबी है, जी। जी ऐसे वहाबी के साथ बहुत सख्त बर्ताव करना चाहिए। जी। यहाँ जी तक कि इनके लाश अगर कुत्ते भी नोच के खाए तो भी इसको दफन करने की जरूरत नहीं। जी। जी लेकिन अगर कोई काफिर का लाश, कोई जैसा हिंदू का या ईसाई ईसाई का, जैसा कोरोना के वक्त मरे और मुसलमानों ने ले जाकर दफन किया, हम्म। तो यह जायज है। हम्म। लेकिन वो मुसलमानों ने बहुत सारी गलतियां की इसमें। हम्म। इसमें मुसलमानों ने उनके लाश उनके रस्म रिवाज के मुताबिक जला दिया। हम्म। तो लाश को जलाना भी ये बेहुरमती है लाश की, हमारे मजहब के हिसाब से। हम्म। उनके उनके लोग अगर लाश को हाथ नहीं लगा रहे हम्म। तो हम लोग उनको हाथ लगा के हम उसको क्यों जलाएंगे? ना हमारे हमारे यहाँ तो बहुत लोग इस्लामी हैं क्या। रिवाज के मुताबिक जनाजा होगा, ना उनके रिवाज के मुताबिक होगा। सिर्फ हम्म। हम्म। गड्ढा खोद के मट्टी मोच देना है, ताकि कुत्ते नोच के ना खाए, जानवर उसकी बेहुरमती ना करे, क्योंकि इंसान इंसान की जो सूरत है, हम्म। इंसान की सूरत की ताजीम है। जी जी। इस वजह से किसी गैर मुस्लिम अगर मर जाए हम्म। और उसको कोई दफन करने वाला ना हो, जी जी। तो मुसलमान उसको ले जाकर हम्म। उसको गड्ढा खोद के अच्छी तरह उसको दफन कर दे। उसमें जी कफन पहनाने की भी जरूरत नहीं है, और उसको नहलाने की भी जरूरत नहीं है, जनाजा पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, उसमें हम्म। दुआए मगफिरत की कोई जरूरत नहीं है। उसको सीधा सीधा मट्टी खोद के दफन करना है। और अगर वो लोग जिद करे कि जलाना है तो जलाने, वो लोग जलाए, हम क्यों जलाएंगे? जी। जी हम जलाएंगे नहीं, हम सीधा उसकी कदर करेंगे, उसकी नाकदरी नहीं, उसकी बेहुरमती नहीं, उसको सीधा दफन करना ही उसकी कदर है। जी। जी
ہاں تو اس لیے ہم اس کو بھی دفن کریں گے، لیکن وہاں بھی بدعقیدہ مر جائے، کتے نوچ کے کھانے لگے، پھر بھی ہم اس کو ہاتھ نہیں لگائیں گے، کیونکہ وہ نبی کا گستاخ ہے۔ زمین بھی پناہ مانگتی ہے اس سے، جی جی۔ زمین بھی پناہ مانگتی ہے۔ ایک اور مسئلہ تھا میرے دماغ میں ہاں کہ آندھرا میں لوگ جو مسلمان ہوتے ہیں نا، وہ قبر میں کیا کرتے ہیں معلوم ہے؟ ڈائریکٹ مٹی ڈالتے ہیں، یہ کہاں تک صحیح؟ جی آندھرا پردیش کے اندر جو میں نے جو دیکھا نا، وہاں دفناتے ہیں نا مسلمانوں کو، ہاں وہ لوگ کیا کرتے ہیں، کھڈے قبر کھود لی، قبر کھودنے کے بعد میں پورا جسم ہے جو وہ اندر رکھتے ہیں، اور اس کے بعد میں ڈائریکٹ مٹی ڈال دیتے اوپر۔ ڈارک مٹی مطلب وہ چین رہتے ہیں، چین اوپر، مطلب وہ ہمارے ادھر کیا سسٹم ہے، راجستھان کے اندر جو میت کو اندر رکھتے ہیں مردے کو، اس کے اوپر ہے نا وہ رہتا نا، یہ اپنا کیا بولتے ہیں، شین کے ٹکڑے، مطلب وہ پتھر کے ٹکڑے وہ اوپر رکھ پوری پلیٹ، ہاں تاکہ اس کے اندر دوسری مٹی اندر نہ جائے، ہاں اور اندر کھلا کھلا رکھتے ہیں، اوپر مٹی اندر نہیں جانے دیتے اس کو قبر کے اندر۔ ہاں میں سمجھ گیا کہ جو میت کے اور مٹی کے بیچ میں ایک لکڑی رکھ دیتے ہیں، یا پتھر کے ٹائلس پتھر رکھ دیتے ہیں، رکھ کر بیچ میں پارٹیشن ڈال کے چھت جیسا بناتے ہیں، تاکہ مٹی قبر کے اندر ایک دم کپڑے کے ساتھ نہ لگے، ہے نا؟ ہاں ایسا یہ بہتر ہے۔ ہاں لیکن اگر ڈائریکٹ بھی مٹی ڈالے تو بھی حرج نہیں ہے، جائز ہے۔ ہاں لیکن مٹی سے چوٹ نہ لگے میت کو، آہستہ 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 پہلے گھاس، اگر کوئی ایسا پتھر ٹائلس پتھر رکھنے یا پتھر کے جو پیس رکھنے کے لیے اگر اتنا پیسہ نہیں ہے، لکڑی رکھنے کا پیسہ نہیں ہے، تو گھاس بھی رکھ سکتے ہیں۔ اچھا، گھاس وغیرہ رکھ سکتے ہیں، پتے، ہرے پتے یا چھوٹے چھوٹے ڈالیاں، یہ جھاڑیاں۔ ثابت ہے کیا کس طرح دفنانا، کیسا طریقہ صحابہ کرام کا؟ صحابہ کرام کا طریقہ یہی تھا اس وقت، جو ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو کفن کے کپڑے لائے تھے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے لائی تھی، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی، ان کے لیے کپڑا لائی تھی، تو وہ کپڑا ایک دو ٹکڑے کپڑے لائی تھی۔ اب دونوں کپڑے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لائی تھی، لیکن بازو میں ایک انصاری صحابی کا، ان کے بھی جسم ٹکڑا ٹکڑا کیے ہوئے پڑے ہوئے تھے، تو ان کے جسم کو بھی ایک ساتھ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان دونوں کے جسم کو، لاش کو رکھے گئے تھے۔ تو اتنے میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑا لا کر دی کہ میرے بھائی کے لیے میں کپڑا لائی ہوں۔ تو کپڑا 2 پیس تھا اور میت بھی 2 تھے، تو انصاف کا تقاضا تھا کہ حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بہن کپڑا لائی ہے، تو ان کو بڑا کپڑا ان کو دیا جاتا، لیکن قرآن اندازی کیا گیا کہ جس کے حصے میں جو آئے گا اس سے وہ دفن کیا جائے گا، تو بڑا کپڑا انصاری صحابی کے حصے میں گیا اور چھوٹا کپڑا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آیا۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب کپڑا سر کی طرف ڈھانکتے پاؤں کھل جاتا، اور پاؤں کی طرف ڈھانکتے سر کھل جاتا، اتنا چھوٹا تھا، تو آخر سر کی طرف ڈھانک دیا اور پاؤں کی طرف گھاس رکھ دیا۔ گھاس جانتے ہیں جو جانور کھاتے ہیں، تو گھاس سے ڈھانک دیا۔ تو صحابہ کرام کی زندگی سادگی تھی، ان کے کپڑے بھی اس وقت کم تھے، کپڑے کی کمی تھی اور وسائل کی، سامان کی کمی تھی، تو اس وجہ سے وہاں پر لکڑی یا پتھر رکھنے کا ان کے پاس اتنا ذریعہ نہیں تھا، تو زیادہ تر صحابہ کے اس طرح ہی گھاس یا لکڑیوں کے پیس، کھجور کی ڈالیاں وغیرہ رکھ کر مٹی کو آڑ بنا کر اس کے بعد مٹی ڈالتے۔ جی جی، میں آندھرا میں بہت دیکھے یہ لوگ، میں ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ہمارا راجستھان میں تو نئی سسٹم ہے، ایک مٹی بھی اندر نہیں جانے دیتے۔ ہاں نہیں، مٹی جانے سے بھی کوئی حرج نہیں، لیکن مٹی کا جو بڑا ٹکڑا، بڑا پیس اگر زور سے میت کے اوپر چلا جائے تو ہو سکتا میت کا خون نکل جائے، میت کو تکلیف ہو۔ ہاں تو اس لیے آہستہ آہستہ مٹی، نرم مٹی پہلے ڈالے، ہاں نرم مٹی پہلے ڈالے، آہستہ آہستہ ڈالے، ہاتھ رکھے، اس کے بعد اچھی طرح۔ اور یہ ایک اور مسئلہ ہے دماغ میں آیا، یہ جو سوگ رہتا ہے نا، سوگ مطلب
अल्लाह पाक कुरान में क्या फरमाता है, 3 दिन के लिए शोक रखा जाए या जरूरी है? शोक हाँ, यानी इंतकाल होने के बाद। इंतकाल होने के बाद 3 दिन घर वाले गम मनाते हैं, गम। हाँ, कब मतलब हमारे लिए क्या हुक्म है, जैसे कि मिसाल के तौर पे हमारे कोई हमारे नहीं, अभी मैं और हमारे फूफी का इंतकाल हुआ है, तो भी गोश्त कितने दिन तक नहीं खाना चाहिए? 3 दिन। गोश्त खाना कोई मना नहीं है। जिस दिन मर जाए मैयत के उसी दिन भी घर वाले गोश्त खा सकते हैं। मछली गोश्त खाना कोई शौक, या लोग समझते हैं गोश्त शौक के तौर पर। आप जिनके यहाँ रोज गोश्त ही गोश्त है, दुनिया में ऐसे इलाका है जहां पर कोई चारा नहीं उगता। हम्म राशिया के कुछ इलाका ऐसा है हम्म जहां पर चारा नहीं उगता, सिर्फ मछली या गोश्त ही उनको हर वक्त गिजा, हर दिन हम्म जब भी खाते हैं गोश्त मछली ही खाते हैं। हम्म ऐसे बहुत सारे मुल्क हैं। हम्म जो लोग समंदर में जिनका घर मकान कुछ नहीं है, समंदर में कश्ती में रहते हैं और उनका रात दिन शिकार करने का ही मसला है। पूरा खानदान एक बड़ा जहाज बनाकर वो समंदर में ही जिंदगी गुजारते हैं और समंदर में ही खाना पीना रहना सब कुछ समंदर में। उनका पूरा कम्युनिटी, पूरा फैमिली समंदर में रहते हैं। अब वो अगर मर जाए, उनमें कोई मर जाए तो वो दफन करने की उनके पास कोई गुंजाइश नहीं है। उनको कफन पहनाकर जनाजा पढ़कर समंदर में पानी में डाल देते और वो उसी वक्त वो मछली गोश्त जो भी खाना है उनको खाने का जरिया वही है, उसके अलावा भूखा मरना है। तो गोश्त मछली तो ये जरूरत है, ये कोई शौक और ये कोई खुशी की बात नहीं है। हाँ, लोग समझते हैं गोश्त मछली इतने दिन नहीं खाना, उतने दिन नहीं खाना। ऐसा कोई बात शरीयत में कहीं भी लिखा हुआ नहीं है। हाँ, जरूरत हो जब भी गोश्त खा सकते हैं, मछली खा सकते हैं, अंडा खा सकते हैं, उसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। तो 3 दिन के लिए शोक रखा गया है, रखना हाँ, जरूरी है। शोक का मतलब ये है, शोक का मतलब उनके चेहरे से, उनके बोलचाल से, उनकी इस दिलों के कैफियत के हिसाब से वो गम में रहता है। गमगीन होना, तो इस गम किसे कहते हैं? नाराज मतलब ऐसे गम तो खाने पीने से जाहिर नहीं होता। गम जाहिर होता है इंसान की बोल चाल, किरदार, कैरेक्टर से। ये इंसान के जो हरकत से पता चलता है कि ये गम है, इनके अंदर गम है या खुशी है। चेहरे से पता चलता है ना। मैं अगर गम में रहूं, आपके सामने आऊं, तो आप देख के बोलेंगे मौलाना आपको कोई परेशानी है, आप टेंशन में हो, आप गम में हो। मुझे देखकर आपको पता चलेगा कि नहीं चलेगा? चलेगा। हाँ, तो गम जो है कैफियत का नाम है। हाँ, और कोई खुशी का त्योहार वगैरह ना मनाए। हाँ, जुबान से या कोई हरकत से खुशी का इजहार करना ये हराम नहीं है। हाँ, बल्कि एक जायज अमर है कि 3 दिन गम मना सकते हैं। क्या है? अगर कोई नहीं मनाता है तो कोई मना नहीं तो कोई बात नहीं। तो कुरान में हुक्म है ना, 3 दिन से ज्यादा तुम्हारे लिए गम। कुरान में नहीं, कुरान में नहीं है। हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया 3 दिन से ज्यादा गम ना मनाए। मतलब ऐसा ये वाला हुक्म नहीं है ना कि भाई तुम 3 दिन गम मनाए बोलकर फर्ज नहीं है। हाँ, मैं वही बोला, ऐसा तो नहीं है। आप समझ में आ रही बात आपको समझ में आ रही? गम मनाना फर्ज नहीं है, बल्कि गम मनाना जायज है। क्या है? जायज है। गम मना सकते 3 दिन, लेकिन वो गम के बजाय लोग क्या करते हैं, नौहा करते हैं, बिलक बिलक के रोते हैं, चीखा मार मार के, धारे मार मार के रोते हैं। तो ये नाजायज है। ये रोते हैं, हमारे इधर क्या करते हैं, रोड पे रोते रोते आते हैं यार घर पे। हाँ, जो चिल्ला चिल्ला के रोते हैं, नौहा खानी करते हैं। हाँ, तो ये नाजायज है। जब हजरत इब्राहिम रदी अल्लाह तआला अन्हु का इंतकाल हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे हजरत इब्राहिम रदी अल्लाह तआला अन्हु के वफात हुए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंखों से आंसू बहने लगे। तो सहाबा ने फरमाया, या रसूल अल्लाह आप भी रो रहे हैं? तो हुजूर ने फरमाया, रोना ये अल्लाह की तरफ से है, और नौहा करना, चिल्लाना, आवाज करके रोना, ये शैतान की तरफ से है। मोहब्बत, बेटे की मोहब्बत तो नबी के अंदर भी थी ना। अब मोहब्बत की जुदाई के गम से रोए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आंसू बहाए। तो ये आंसू बहाना जायज है, रोना गम करना जायज है, लेकिन चिल्ला के रोना, नौहा करना, इससे तकलीफ होती है, मैयत को तकलीफ होती है, अल्लाह भी नाराज होता है
اور فرشتے جس گھر میں میت ہوتی ہے فرشتے آ کر کہتے ہیں کہ اے گھر والوں، جو انتقال ہو گیا ان کے لیے رونا کوئی ضروری نہیں ہے، ان کے لیے مت رو، تم اپنے اوپر رو، تم اپنا فکر کرو، اس گھر میں جب تک انسان رہیں گے میں تب تک آؤں گا، میں سب کے لیے میں اس گھر میں آتا رہوں گا جب تک انسان رہیں گے، تم اپنا فکر کرو۔ تو لوگ اپنے فکر تو کرتے نہیں، نماز کی خبر نہیں، حلال حرام کی تمیز نہیں، اللہ رسول کا خوف نہیں، صرف چلا چلا کے روتے ہیں، صرف دکھاوا ناٹک، تو یہ ناجائز ہے۔ چلا کے رونے سے گناہ بھی ہوتا ہے، صبر کا ثواب بھی نہیں ملتا، اور گناہ بھی ہوتا ہے، اللہ رسول ناراض ہوتے ہیں، میت کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ ایک اور مسئلہ تھا، ہاں جو گھر میں رہتے ہیں نا کتے، یہ پالنا کیسا ہے؟ ہاں، کتا ڈاگ، کتا پالنا ہاں پال سکتے ہیں، لیکن کتے سے بچنا، اگر آپ کو آتا ہے بچ سکتے ہیں تو کتے سے بچنا ضروری ہے، کیونکہ کتے کی عادت ہے کپڑا سونگھتے ہیں، کپڑے کو منہ لگاتے ہیں، ہر کسی کو منہ لگاتے ہیں، سونگھتے ہیں، تو اس سے کپڑا ناپاک ہوتا ہے۔ کتے کی لعاب ناپاک ہے، کتا ناپاک نہیں ہے، صرف اس کا لعاب ناپاک ہے۔ اور کتے کو گھر کے اندر نہیں پال سکتے، جیسا کہ گھر کے فیملی ممبر بنا لیتے ہیں لوگ، گھر کے اندر ہی بستر پہ سلاتے ہیں، اپنے ساتھ کتے کے ساتھ سوتے ہیں، یہ انگریزوں کی عادت ہے۔ اس عادت سے ہمارے لوگ پرہیز کرنا چاہیے، جتنا دور ہو سکے گیٹ کے پاس کوئی الگ سے انتظام کرے کتے کو اگر ضروری ہے، غیر ضروری شوقیہ پالنا اچھا نہیں ہے۔ ہمارے گھر پہ ڈوگ ہے نا وہ، ہاں تو میں نے پالا نہیں ہے، وہ کیا ہے رات میں آتا ہے، ہمارے مطلب ایک کھلی جگہ ہے اندر، ہاں میرے پاپا کے چار پہ رہتا ہے نا، وہ کھاٹ اس کے نیچے سو جاتا ہے، ہم لوگوں نے پالا نہیں ہے، وہ آٹومیٹک پل گیا ہے۔ ہاں، ویسے کہ بے سہارا کوئی کتا آ کے رہنے لگتا ہے، 2-4 دن کھانا دیے تو وہ گھر دروازہ چھوڑ کر جاتا نہیں، کتا کیونکہ وفادار ہوتا ہے۔ تو کتے کی لعاب سے بچنا ضروری ہے، کتے کی لعاب اگر لگ گئے کپڑے ناپاک ہوتے ہیں اور نماز نہیں ہوتی۔ نہیں، کتا ناپاک نہیں ہے، ناپاک نہیں، ہاں، اس کا لعاب ناپاک ہے، کسی چیز میں منہ ڈالے تو اس کو وہ چیز ناپاک ہے۔ یہاں تو منہ نہیں ڈالتا ہے ہماری ادھر تو، لیکن وہ گھر پہ سوتا ہے، تو میں گھر والوں کو بولا یار کتا آٹومیٹک پل گیا نا، تو میں کچھ نہیں بولا گھر والوں کو، کیونکہ ان لوگوں نے پالا نہیں ہے، وہ وفادار کر رہا ہے، بس اندر آتا ہے اور رات میں سو جاتا ہے کھاٹ کے نیچے۔ یعنی گھر کے صحن کے اندر، گھر کے ایک روم کے اندر آتا ہے کہ صحن کے اندر آتا ہے؟ روم نہیں، مطلب وہ ایک ہوتا ہے نا تھوڑا کھلا پیچھے اور ہے نا، اچھا، اس کو صحن بولتے ہیں، گھر کا صحن بولتے ہیں، آنگن۔ آنگن میں تھوڑا پیچھے ایک جگہ کھلی پڑی ہے، مطلب وہ گھر کے اندر۔ اچھا، کھلی جگہ میں آتے ہیں تو اس سے کوئی حرج نہیں ہے، اس سے کوئی زیادہ اٹیچ نہیں ہونا، ایک دم اس کے منہ کو بکری کی حفاظت کرتا ہے، جو بکری ہے نا ہاں، اس کے بازو میں سوتا ہے۔ اچھا، ہاں، تو وہ اس سے کوئی حرج نہیں ہے۔ میں کیا بول رہا تھا، کتے کو شوقیہ نہیں پالنا، ضرورت کے لیے پال سکتے ہیں، کچھ لوگ ہیں شوق سے پالتے ہیں، کتے پالنے کا شوق ہوتا ہے، کتے کے ساتھ کھیلتے ہیں، کتے کے ساتھ سوتے ہیں، کتے کے ساتھ ہی رہتے ہیں، تو انسان خود کتا بن گیا ہے۔ ہاں ایک اور جنگلی مسئلہ ہے لاسٹ ہے کہ جو شکار کرتے ہیں نا خرگوش کا، ہاں اور ابھی جیسے کہ اس کا ہم سوری لگاتے ہیں نا، سب سے پہلے کیا بننا چاہیے جنگلی جانور کے لیے؟ بسم اللہ اللہ اکبر، کتنی بار؟ ایک بار۔ بسم اللہ اللہ اکبر، ہاں، کہ پہلی بار دعا ہوا کچھ نہیں پڑھنا؟ اگر شکار کیا ہوا جانور، اگر وہ جانور پکڑ کے لایا اور ذبح کرنے سے پہلے مر جائے، اور شکاری وہ اتنا ماہر ہے، جانور اتنا ماہر ہے کہ آپ اس کو ایسا ٹریننگ دیے کہ وہ آپ جب بھی روکو وہ رک جائے، شکار کے بیچ میں ہی اگر آپ اس کو بولو کہ رک جا، فوراً آپ کی بات سمجھے اور فوراً رک جائے، اگر ایسا وفادار ہے کتا اور اتنا ٹریننگ یافتہ ہے، اتنا تربیت یافتہ ہے، تو پھر اس کے شکار کیا ہوا بغیر ذبح کی بھی جائز ہے۔ اگر بالفرض اگر مر جائے، یعنی شکار کرتے وقت، شکار کر کے جانور آپ کے پاس لانے تک بیچ میں ہی مر جائے تو بھی اس کا کھانا جائز ہے۔ لیکن اگر
लेकिन अगर वैसा ट्रेनिंग याफ्ता नहीं है, वैसा तरबियत जानवर को आपने पूरा तरबियत नहीं दिया, यानी मामूली कुत्ता है, वो शिकार का उतना आदी नहीं है, वो इत्तेफाक से कोई जानवर लेके पकड़ के लेके आया, उसको आप खाना, उसका खाना जायज नहीं है।